फरमाता है मेरा हकीकी बंदा कौन है? हाय हाय, वो खुद कह रहा, जिसको यार कह दे ये मेरा है, जो पिया मन भाए वही सुहागन के, जो पिया को भाए अख्तर वो सुहाना राग है, जिससे नाखुश है पिया वो रागनी अच्छी नहीं। फरमाता है मेरा सिर्फ बंदा नहीं का, मेरा बंदा नहीं का, बल्कि मेरा हकीकी बंदा वो है, मेरा हकीकी बंदा। आज सुन लो, अगर अल्लाह के हकीकी बंदे होने का तमगा चाहिए, अल्लाह के हकीकी बंदा होने का ताज अपने सर सजाना चाहते हो, अल्लाह के हकीकी बंदा होने का मकाम और मर्तबा हासिल करना चाहते हो, हदीस कुदसी सुन लो। जमुल जवामे के अंदर ये हदीस पाक है जिसका मफहूम मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। अल्लाह अकबर, फरमाया मेरा हकीकी बंदा वो है, हकीकी बंदा इरशाद होता है जिसको मैं जवानी भी दूं, खूबसूरती भी दूं और उसके बाद उसको गुनाह दावत दे तो इस तसव्वुर के साथ वो रुक जाए कि अल्लाह देख रहा है, वो मेरा हकीकी बंदा है। जवानी भी दूं, खूबसूरती भी दूं और उसको गुनाह अपनी तरफ बुलाए तो वो ये सोच कर गुनाह से रुके। जवानी में, बुढ़ापे में तो भेड़िया भी सुधर जाता है, बुढ़ापे में तो भेड़िया भी सुधरता है। मैं बूढ़ों की तौहीन करने नहीं बैठा, बूढ़े हमारे यहाँ बड़े अजीम है, बूढ़े बड़े अजीम है हमारे यहाँ। लोग जवान अपनी मगफिरत की दुआ करते हैं, बूढ़ों की मगफिरत की दुआ मुस्तफा जाने रहमत करते हैं। वो भी पहले पेश कर दूं वरना मेरे बड़े बुजुर्ग मुझसे नाराज न हो जाएं कि सैयद ने आज कैसी गलत सलत बात कर दी, हमारा दिल दुखाया। बूढ़ों की फजीलत पर एक हदीस पढ़ देता हूं। आका ने सलात व तस्लीम फरमाते हैं सफेद रेश बूढ़े जब दुआ करते हैं तो अल्लाह को रद्द करने में हया आती है। हाँ, और अल्लाह जब किसी बूढ़े की दाढ़ी सफेद हो जाती है तो अल्लाह फरिश्तों से कहता है अब इसका गुनाह मत लिखना, इस बूढ़े का गुनाह मत लिखना। और एक बात सुन ले बूढ़ों के लिए, जब सैयदना सिद्दीक अकबर का विसाल हुआ, यह हदीस मैं जहां से पढ़ रहा हूं, इमामुल मुतकल्लिमीन अल्लामा नकी अली खान अलैहि रहमान ने इसको लिखा है, जरा तवज्जो करें। सिद्दीक अकबर का विसाल हुआ, सैयदना अबू बकर सिद्दीक अफजलुल बशर बादल अंबिया बितहकीक, सैयदना अबू बकर सिद्दीक का विसाल हुआ तो कब्र अनवर में उतारने के लिए मौला अली उतरे। जरा गौर करें, यहां जो मेंढकियों को जुकाम है जरा उनको भी समझ आनी चाहिए कि वो ये सोचते हैं कि अहले बैत और सहाबा में तो आपस में तनातनी चलती थी, ये अपनी तरह समझते। एक तबका ऐसा है खवारिज का जो रसूलुल्लाह को अपनी तरह समझता है और एक तबका रवाफिज का जो सहाबा को अपनी तरह समझता है। ना नबी अपनी तरह है, ना सहाबा अपनी तरह है, ना अहलुल बैत अपनी तरह है। वल्लाह ये वो अजीम लोग हैं कि पुश्ते जमीन ने और चश्मे फलक ने इन जैसी हस्तियों को देखा नहीं है और क़यामत तक देख नहीं सकते। लेकिन तवज्जो से सुनो, विसाल सिद्दीक अकबर का हुआ है, नहलाने वाले मौला अली है। विसाल सिद्दीक अकबर का हुआ है, जनाजा रसूलुल्लाह के दरवाजे तक ले जाने वाले मौला अली है। विसाल सिद्दीक अकबर का हुआ है, रसूलुल्लाह की बारगाह में अर्जी लगाने वाले, या रसूल अल्लाह, पूरी जिंदगी जो पीछे पीछे चलता था, गार में भी जो साथ रहा वो मजार में भी साथ रहना चाहता है, ये अर्जी लगाने वाले मौला अली थे और अपने हाथों से कब्र में उतारने वाले भी मौला अली थे। सिद्दीक इतना प्यार करें मौला अली से कि आपने रसूलुल्लाह को कब्र में आराम के लिए उतारा, मुझे भी आपके कफन आपने पहनाया, मुझे भी पहनाए। अब सुनिए, जो बूढ़ों के लिए हदीस पढ़ना, वरना यह मौका नहीं था यह हदीस पढ़ने का, लेकिन बूढ़े नाराज ना हो, इसलिए कि बूढ़ों की नाराजगी से मुझे डर लगता है अल्लाह ना नाराज हो, इसलिए कि मेरे बाबा भी बूढ़े हैं ना, अगर वो सुनेंगे तो उनको भी तकलीफ मिला। मेरे उस्ताद भी तो कई बूढ़े हो चुके हैं, तो इसलिए किसी का दिल ना दुखे, तो इसलिए उन्वान मेरा जवानी है, लेकिन साथ साथ में ये हदीस पेश करनी पड़ी है। लेकिन हमें कोई दुख नहीं है क्योंकि हम ये तय करके नहीं आए हैं कि हम इसी जुमले को कहेंगे, नहीं, हमारे जो जी में आएगा इस्लाही मुआशरा के लिए हुदूद शरा में कह देंगे, ठीक है ना। हाँ, तवज्जो है आपकी। हाँ, सरकार सिद्दीक अकबर को कब्र में उतारने के लिए मौला अली उतरे। मैं उन लोगों की खबर जरूर लेता, लेकिन ये मेरा उन्वान भी नहीं, मौका भी नहीं, जो कहते हैं कि अबू बकर जन्नत में जाएंगे कि नहीं जाएंगे। मैंने कहा अगर अली को माना था तो अली के कदम को भी मान लेते हैं। अली को माना था तो मौला अली के कदम को भी सिद्दीक जिस कब्र में बाद में गए हैं उस कब्र में सिद्दीक से पहले मौला अली के कदम गए हैं। जो पीरों का पीर हो, जो गौसे आजम का भी गौस हो, उसे अली कहते हैं। जो गौसे आजम का भी गौस है, जो ख्वाजे आजम का भी ख्वाजा है, उसे अली कहते हैं।
علی نے منبر پہ قدم بعد میں رکھے. علی اس علی کو کہ علی وہ علی ہے جسے رسول اللہ نے اپنے کندھوں پہ چڑھایا. علی کے قدم منبر پہ بعد میں پہنچے, رسول اللہ کے کندھوں پہ پہلے پہنچے. یہ مولا علی کے قدموں کی شان ہے نا. یہی تو ہم کہتے ہیں صدیق کو بھی سمجھو, علی کو بھی سمجھو. کیسے؟ صدیق وہ ہے جو نبی کو بٹھاتے ہیں, اور علی وہ ہے نبی جن کو بٹھاتے ہیں. تو جس نے نبی کو اٹھایا ہم اس کو بھی نہیں بھولتے, جس نے نبی کو اٹھایا اس کو بھی نہیں بھولتے, اور نبی نے جن کو اٹھایا ہم ان کو بھی نہیں بھولتے. اسی لیے تو ہمارے یہاں دونوں چیزیں ایک سنگم ہے. اہل سنت کا ہے بیڑا پار, اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے, اطرت رسول اللہ کی. صدیق اکبر جس قبر میں بعد میں گئے, اس قبر میں مولا علی پہلے گئے اتارنے کے لیے. لیکن جیسے صدیق اکبر کو مولا علی نے قبر میں رکھا, مولا علی نے نعرہ لگایا. مولا علی نے نعرہ. میرے ایک دوست نے کہا کہ جب آپ نعرہ لگاتے تو ہمیں مزہ آتا. میں نے کہا کیوں؟ کہا کہ آپ کبھی کبھی لگاتے. کہا بات تو صحیح ہے کہ کبھی کبھی. سوچئے جب ہم آپ نعرہ لگائیں تو آپ کو مزہ آتا ہے, جس پر علی مرتضیٰ نے نعرہ لگایا ہوگا. اور علی کا نعرہ کیا نعرہ ہے, کبھی دیوار ہلتی ہے, کبھی در کانپ جاتا ہے. علی کا نام سن کر اب بھی خیبر کانپ جاتا. جس کے نام کا نعرہ محفل کو زندہ کر دے, جب اس مولا علی نے نعرہ لگایا ہوگا تو پھر بات کیا ہوئی ہوگی. صدیق اکبر کو قبر انور میں اتارتے ہوئے مولا مشکل کشا نے تکبیر بلند کی, اللہ اکبر اللہ اکبر. تو لوگوں نے کہا علی یہ نعرہ لگانے کا کون سا ٹائم ہے, آپ نعرہ لگا رہے ہیں. تو مولا علی فرما رہے ہیں جو میں نے دیکھا وہ تم نے نہیں دیکھا, اس لیے کہ ابو بکر کو جب میں اتار رہا تھا تو میں نے دیکھا مصطفیٰ جان رحمت خود تشریف لائے ہیں. حضور کو دیکھ کر میں نے نعرہ لگایا, اور حضور ابو بکر کو ہاتھ میں لے کے کہتے علی میرے ہاتھ میں دے, اور یوں دعا کرتے ہیں اللہ میرے ابو بکر کے صدقے میری امت کے سارے بوڑھوں کی مغفرت فرما. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عظمت صدیق اکبر, عظمت مولا علی, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. تو بوڑھوں کو بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے, بوڑھوں کو مایوس نہیں ہونا چاہیے. حضور علیہ السلام جوان اپنی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں, اور بوڑھوں کی مغفرت کے لیے صدیق اکبر کو واسطہ کر کے مصطفیٰ جان رحمت امت کے بوڑھوں کے لیے دعا کرتے ہیں. کہتے اللہ میرے ابو بکر کے واسطے سے میری امت کے سارے بوڑھوں کی مغفرت. اور حضور کی دعا رد نہیں ہوتی. عنایت کا جوڑا, اجابت کا صحرا, دلہن بن کے نکلی دعائیں محمد. ایک بات کہوں, یہ میرے امام کی ندرت فکر ہے کہ انہوں نے دعائے رسول کو دلہن کہا, اور دلہن شریفوں میں کہیں ریجیکٹ نہیں ہوتی. آپ دیکھ لیں دلہن کبھی بھی ریجیکٹ شریفوں کے یہاں نہیں ہوتی. آپ مجھے بتائیں آپ نے کبھی کسی دلہن کو شریف گھرانے سے دلہن جوڑے میں واپس ہوتے دیکھا ہے؟ میں شریفوں کی قید لگا کے اس لیے کہ جب شریفوں کے یہاں دلہن کی بے حرمتی نہیں ہوتی تو جس نے شرافت کو پیدا کیا ہے تو خالق شرافت کے یہاں دلہن کیسے رد ہو سکتی ہے؟ اور وہ دلہن کیا ہے جو دعائیں مصطفیٰ دلہن کہتے ہیں. عنایت کا جوڑا, اجابت کا صحرا, دلہن بن کے نکلی دعائیں محمد. اور اللہ اکبر, ان جملوں پر ان مصروں پر قربان جائے. کوئی صاحب معرفت ہو تو اندازہ کرے سب اجابت کو دعائیں ڈھونڈتی ہیں, لیکن دعائیں مصطفیٰ وہ ہے جس کے لیے اجابت صرف ڈھونڈتی نہیں ہے, اجابت جس کے لیے جھکتی ہے, جس کے لیے اجابت جھکا کرے اسے دعائیں مصطفیٰ کہتے ہیں. عنایت کا جوڑا, اجابت کا صحرا, دلہن بن کے نکلی دعائیں محمد. اجابت نے جھک کر, ذرا جا کر کے لغت میں دیکھو اجابت کہتے کس کو ہے؟ جس کے لیے اجابت جھکا کرے وہ دعائیں مصطفیٰ ہے. جب دعائیں مصطفیٰ یہ ہے تو ذات مصطفیٰ کیا ہو؟ اجابت جس کے لیے جھکتی ہے. اجابت نے جھک کر گلے سے لگایا بڑی ناز سے جب دعائیں محمد, اور اسی دعا پر اتنا ناز ہے کہتے رضا پل سے اب, اس دعا پہ ناز کتنا ہے, کہتے رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے.
वज्द करते गुजरिए, दुआ पे नाश कितना रद्द होना ही नहीं है। रजा पुल से अब वज्द करते गुजरिए, क्योंकि है रब्बे सलीम सदाए मोहम्मद, है रब्बे सलीम सदाए मोहम्मद। बात जवानों की चल रही थी, अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है मेरा हकीकी बंदा वो है, हकीकी बंदा कि मैं उसको जवानी भी दूं, जवानी में खूबसूरती भी दूं और जवानी और खूबसूरती अता करूं, और उसके बाद गुनाह जब उसको अपनी तरफ बुलाए वो सिर्फ इस वजह से गुनाह ना करे। देखो गुनाह लोग इस वजह से भी छोड़ते हैं, मेरे अब्बा की इज्जत ना चली जाए, अब्बा बहुत बड़े बिल्डर हैं मोहल्ले के अंदर, मेरे अब्बा की इज्जत ना चली जाए, मेरे अब्बा बहुत बड़े मौलाना हैं, मेरी इज्जत ना चली जाए, मैं बहुत बड़ा डॉक्टर हूं। इज्जतों को बचाने के लिए जो गुनाह नहीं करते उनके लिए नहीं कहा गया, ये भी अलग उन्वान है, इसमें भी शरफ है, लेकिन शरफ ये जो हकीकी बंदा होने का शरफ उसी को है जमुल जवाने के अंदर। क्या अल्लाह अकबर, खूबसूरती भी हो, जवानी भी हो और गुनाह अपनी तरफ बुला रहे हो, और इंसान ये सोचे अल्लाह देख रहा है, अल्लाह देख रहा है, और बल्कि अल्लाह देख रहा है ये सोचकर गुनाह छोड़ देने पर वो बड़ी बशारत और सामने आई। अभी जहन में बात आई, हदीस है अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने जन्नते नईम की फजीलत बयान। जन्नत अलग अलग है, फिरदौस है, इरम है ना, जन्नतें हैं, अलग अलग नाम है, अदन है, ये सब जन्नतों के नाम है। जन्नत का एक नाम है जन्नते नईम। हुजूर जिन्होंने शबे मेराज जन्नत की सैर की है उन्होंने जन्नत देखा है, सहाबा के सामने बयान किया जन्नते नईम। जन्नते नईम क्या है जरा उसको सुन लें। जन्नते नईम है जिसमें ईंटें सोने की है, चांदी की है, वहां के कंकर और पत्थर याकूत और जबरजद के हैं। याकूत और जबरजद जरा नेट पर सर्च करके देखना, याकूत और जबरजद जरा चेक करना, कभी ख्वाब में भी नहीं देखा होगा असली। और ये दुनिया के जो है ये दुनिया की तरह जन्नत नहीं है, जन्नत की कोई चीज दुनिया की तरह मत समझना। जन्नत का एक फल, जन्नत का एक फल पूरी दुनिया वालों को अगर एक बार खिला दिया जाए सब खा ले, कभी खाना नहीं मांगे। जन्नत के पानी को एक बार दुनिया के वालों को पिला दे, कभी पानी ना मांगे, ये है। और जन्नत फिर जन्नत है। जन्नत उसको कहते हैं कि तसव्वुर में जन्नत नहीं आ सकती, बयान में जन्नत नहीं आ सकती, ख्याल में जन्नत नहीं आ सकती। जन्नत सिर्फ जन्नत है, जन्नत सिर्फ जन्नत, बल्कि जन्नत कहती है उसको जो छुपी हुई है, जन्नत कहते ही उसको है, इसलिए कि जो छुपी हुई ना हो वो जन्नत नहीं हो सकती। इसीलिए जिन्नात को भी जिन्नात कहते हैं कि वो छुपी हुई मखलूक है, और जन्नत को भी जन्नत इसलिए कहते हैं कि वो भी छुपी हुई मखलूक है। अब लोग कहते हैं तुम औरतों को पर्दा क्यों कराते हो? मैंने कहा हमारे औरत जन्नत है और हर जन्नत को छुपाया जाता है। अगर पैदा हो जाए तो माँ बाप के लिए जन्नत है, अगर बहन है तो भाई के लिए जन्नत है, नेक बीवी है तो शौहर के लिए जन्नत है, और माँ है तो उसके कदमों में जन्नत है। हमारे यहाँ जन्नत के सिवा औरत का कोई तसव्वुर नहीं है, और हर जन्नत छुपी हुई होती है, जो छुपी नहीं होती वो जन्नत नहीं होती। हम औरत को जन्नत समझते हैं इसीलिए छुपा के रखते हैं। सिदरा वाली जन्नत भी छुपी हुई है और जमीन वाली जन्नतों को भी हम छुपा के रखते हैं। बस बात इतनी है कि सिदरा वाली जन्नत को गैरत खुदा ने छुपाया है, और जमीन वाली जन्नत को अल्लाह ने मर्दों को कह दिया अब तुम अगर गैरतमंद हो तो छुपाओ। जन्नत को गैरत वाले छुपाते हैं, बेगैरतों की तो बात ही कुछ, वो तो दयूस है। हदीस पाक में वो दयूस लोग हैं। हदीस पाक है जन्नत के दरवाजे पे आका फरमाता है मैं मेराज पे गया तो मैंने जन्नत के दरवाजे पे लिखा देखा जन्नत दयूस लोगों के लिए हराम। जन्नत दयूस लोगों के। साहबा ने पूछा ये दयूस कौन है? सरकार ने फरमाया जिसके घर की औरतें बेपर्दा और बेहिजाब घूमती है और वो लोग उनको मना नहीं करते, वो दयूस है। दयूस ना अल्लाह उनकी नमाजें कबूल करता है, ना उनकी दुआएं कबूल करता है, ना उनका फर्ज कबूल करता है, ना उनका नफल कबूल करता है। आप बताएं जब औरत को मस्जिद में जाने की इजाजत नहीं है, तवज्जो है आपकी, औरत को मस्जिद में जाने की इजाजत नहीं, तो औरतों को ब्यूटी पार्लरों में जाने की इजाजत किसने दिया? और औरतें ब्यूटी पार्लर जा रही, कोई मना करने के लिए तैयार नहीं। इसलिए कहते हैं पैसा हमारा है तो मर्जी हमारी होगी। ऐसा नहीं है। ये बात काफिर तो कह सकता है कि मेरा पैसा मेरी मर्जी, मोमिन नहीं कह सकता, क्योंकि मोमिन सौदा कर चुका है। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अम्वालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह युकातिलूना फी सबीलिल्लाहि फयक्तुलूना व युक्तलून वअदन अलैहि हक्कन फी तौरात वल इंजील वल कुरान। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है अल्लाह ने मोमिनों की जान और मोमिनों के माल को जन्नत के बदले खरीद लिया है। अपना माल नहीं है इसलिए अपनी मर्जी भी नहीं। अगर मोमिन हो तो अल्लाह को बेच चुके हो अपना माल, अगर मोमिन हो बेच चुके हो अल्लाह को अपनी जान। अपनी मर्जी नहीं चलेगी, ये तो मर्जी अल्लाह की चलेगी। और फिर सौदा कितना बड़ा हुआ है, जन्नत और हमने जान और माल अल्लाह को बेचा,
اور اللہ نے ہم سے خریدا اور اس کے بدلے ہمیں جنت عطا فرمائی. تو بات دور نہ نکلے، میں جب بات جنت کی کر رہا تھا، سرکار نے جنت نعیم کا تذکرہ کیا. جنت میں جنت نعیم بھی، پھر بھائی کوئی جنت ہو، جنت پھر جنت ہے، لیکن جنت نعیم کا ذکر مالک جنت نے کیا. فرمایا جنت نعیم میں ایک ایک حور ایسی ہے کہ اگر اس کا کنگن صرف ایسے کر دے، وہ بس ایسے کر دے اپنا کنگن، تو دنیا کے سارے لوگ اس کنگن کی چمک سے اندھے ہو جائیں اور چاند اور سورج کا نور ختم ہو جائے. پھر وہاں کا جو ذکر کیا وہ طویل ہے، کبھی آپ دیکھیے گا کتابوں میں، امام ابن الجوزی وغیرہ نے جو جنت نعیم کا تذکرہ کیا اس میں آپ تلاش کیجیے تو آپ کو پتہ چلے گا. اسی طریقے سے حضرت مولانا عبد المصطفیٰ ظہری صاحب نے بھی جب وہ جنت نعیم کا بیان کیا اس کو بھی آپ دیکھیے گا. حکیم الامت نے بھی جنت نعیم کا تذکرہ کیا، اس کو بھی آپ چیک کیجیے گا. تو یقین جانیں، میں اپنے لہجے میں کہہ دوں آپ کو، ممبئی والوں کو سمجھانے کے لیے، جنت نعیم پڑھ کر منہ میں پانی نہ آئے تو پھر کہیں. ہاں جنہوں نے نہیں دیکھا، جب ان کے منہ میں پانی آ جائے تو جس نے دیکھا تھا وہ جنت بیان کر رہا تھا، دیکھنے والا بیان کر رہا تھا. جو دیکھ کر بیان کر رہا اور پھر وہ بیان کرے، وہ بیان ہے جس کا بیان ہے. بھائیو وہ تو یوں بھی کوئی بات کہہ دے، کسی گلی کی بھی بات کہہ دے تو ان کی بات کی طرح کوئی بات ہی نہیں، لیکن جب وہ جنت بیان کرے، مالک جنت خود جنت بیان کرے، تو پھر کیا انداز ہوگا، کیا ماحول ہوگا. صحابہ تڑپ گئے، لگے یا رسول اللہ یہ جنت نعیم ملتی کس کو ہے، اس کی قیمت کیا ہے؟ جنت نعیم کی قیمت کیا ہے؟ بہت سستا وہ تو نہایت سستا سودا بیچ رہے ہیں جنت کا. ہم مفلس کیا مول چکائیں، اپنا ہاتھ ہی کھا لیے. صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ یہ جو جنت نعیم کا ذکر ہوا ہے اس کی قیمت کیا ہے، جنت نعیم کیا چیز ہے؟ تو سرکار علیہ السلام سے صحابہ نے پوچھا حضور یہ جنت نعیم کی قیمت کیا ہے؟ تو اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں کوئی خوبصورت عورت کسی کے سامنے آ جائے اور اس خوبصورت عورت پر کسی کی نظر پڑ جائے، نفس چاہ رہا ہو اس کو دیکھیں، اس کے ساتھ بدی کریں، بس دیکھنے کی پوزیشن میں وہ یہ سوچے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. خوبصورت عورت اس کے سامنے ہے اور نظر اس پر پڑی ہے، اور ایسے میں بندے کے دل میں خیال ہے میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، وہ اٹھی ہوئی نظر کو اللہ کے خوف سے نیچی کر لے. آقا ارشاد فرماتے اسی وقت اللہ اس کے لیے بے حساب جنت نعیم لکھ دیتا ہے. یعنی اتنے عمل پر اللہ اس کو بے حساب جنت نعیم میں داخل فرمائے گا. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور جوانی کی حفاظت کرنے کی توفیق دے. میں اپنی گفتگو کو اسی پر پوری کرتا ہوں کہ اللہ سب سے پہلے مجھے آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے دادا مرشد کہا کرتے تھے ریاضت کے یہی دن ہے بڑھاپے میں کہاں ہمت، ریاضت کے یہی دن ہے بڑھاپے میں کہاں ہمت، جو کچھ کرنا ہے اب کر لو، ابھی نوری جمع تم ہو، بہارے جاں فضا تم ہو، نسیم گل ستا تم ہو، بہارے باغ رضواں تم سے ہے، زیب جنا تم ہو. اور کہتے ہیں کہاں ہم خاک افتادہ، کہاں تمہیں شہ والا، کہاں ہم خاک افتادہ، کہاں تمہیں شہ والا، اگر مثل زمیں ہم ہے تو مثل آسماں تم ہو. یہ کیا میں نے کہا، مثل سما تم ہو معاذ اللہ، منزہ مثل سے برتر زہر وہم و گما تم ہو. اور پھر جو بات کہی ہے یہ انہی کا حصہ کہتے ہیں میں بھولا آپ کی رفعت سے نسبت ہی ہمیں کیا ہے، میں بھولا آپ کی رفعت سے نسبت ہی ہمیں کیا ہے، وہ کہنے بھر کی نسبت تھی کہاں ہم ہے کہاں تم ہو. ریاضت کے یہی دن ہے بڑھاپے میں کہاں ہمت، جو کچھ کرنا ہے اب کر لو، ابھی نوری جواں تم ہو. اللہ